हुकूमत बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं इंतखाबात को कलअदम करार देने की सरगोशियाँ हो रही हैं। 6 मुगैया हैं, अक्टूबर आने दें, फिर इंतखाबात की दरख्वास्त भी लगा देंगे। मजीद कहा, तहरीक इंसाफ पर साने 9 मई के फौरी बाद पाबंदी लगनी चाहिए थी। पीटीआई पर पाबंदी का ऐलान इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद किया जाना चाहिए था। सुल्तान राजा और उसके चारों मिनिस्टर जो हैं उनको फिल्म और मुस्ताफी होना चाहिए। पीटीआई की ढाक जजों की मुखालफत, जुडिशल कमीशन जाने का ऐलान। पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। बैरिस्टर गौहर ने सुप्रीम कोर्ट में इढाक जजों की तैनाती को बदनीति पर मबनी करार दे दिया। कहा, इढाक जजेस आज़ाद अदलिया के लिए नुकसानदेह हैं। चीफ जस्टिस मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल दरामद कराएं। हामिद खान कहते हैं, आइन और कानून में इढाक जज की गुंजाइश नहीं। उमर अयूब का चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफे का फिर मुतालबा। कहा, किसी का बाप भी पीटीआई पर पाबंदी नहीं लगा सकता। अपोजिशन अरकान ने पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाज भी किया। वफाकी हुकूमत की सुप्रीम कोर्ट में इढाक जजों की तैनाती की हिमायत। वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं, इढाक जज जुडिशल कमीशन ने मुकर्रर करने हैं। आइन भी इजाज़त देता है। चीफ जस्टिस की मुद्दत में तोसी की खबरें दुरुस्त नहीं। मखसूस नशिस्तों के केस में 8 जजों ने आइन को दोबारा तहरीर किया। अदालती निज़ाम में इस्लाहात के लिए आइनी तरमीम होनी चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ बोले, इढाक जजों की तैनाती ऐसा मसला नहीं जिस पर एहतजाज किया जाए। पहले भी कई बार इढाक जज बनाए जा चुके। हर काम पीटीआई की मर्जी से नहीं हो सकता। पाकिस्तान बार काउंसिल ने आइनी अदालत के क़याम की तजवीज़ दे दी। इढाक जजों की तैनाती की हिमायत भी कर दी। कहा, हुकूमत आइनी तरमीम करके आइनी अदालत कायम करे। आइनी अदालत के क़याम से सुप्रीम कोर्ट पर सियासी और आइनी मुकदमात का बोझ ख़त्म होगा। चीफ जस्टिस को इढाक जजेस लगाने की तजवीज़ बार काउंसिल ने दी थी। इढाक जजेस तैनाती से ज़ेर इल्तवा मुकदमात का बोझ कम होगा। सुप्रीम कोर्ट के जजेस का ज़्यादा वक्त सियासी मुकदमात में गुजर जाता है। आम साइलिन मुकदमात ताख़ीर का शिकार हो जाते हैं। जस्टिस रिटायर मुशीर आलम के बाद जस्टिस रिटायर मकबूल बाकर का भी इढाक जज बनने से इनकार। मकबूल बाकर कहते हैं, ज़ाती और प्रोफेशनल मसरूफियात ना होती तो इढाक जज ज़रूर बनते। इढाक जज की तैनाती गैर आइनी नहीं है। इढाक जजेस पर होने वाली तनकीद बिला जवाज़ है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का इक़दाम नेक नीति पर मबनी है। चीफ जस्टिस मुकदमात का दबाव कम करने के लिए इढाक जजेस की तैनाती चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तों का फैसला। इलेक्शन कमीशन का मुशावरती इजलास बेनतीजा रहा। इलेक्शन कमीशन का मुशावरत जारी रखने का फैसला। इजलास में चीफ इलेक्शन कमिश्नर की वीडियो लिंक पर शिरकत। लॉ विंग ने ब्रीफिंग दी। कहा, इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजरसानी का हक रखता है। फैसले में 2 हल्फनामों से मुतालिक इबाम मौजूद है। पीटीआई का तंजीमी ढांचा मौजूद नहीं। इबाम है मखसूस फहरिस्तें किसकी मंजूर की जाएँ। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद के बजाय पीटीआई को देने का हुक्म दिया था। नून लीग की मखसूस नशिस्तों के फैसले पर नजरसानी दरख्वास्त। ज़राए के मुताबिक नजरसानी दरख्वास्त पर नंबर लगाकर जजेस कमेटी के सामने पेश की गई। जजेस कमेटी के 2 अरकान का नजरसानी दरख्वास्त 2 माह बाद मुकर्रर करने पर इत्तेफाक। अरकान की अक्सरियत ने कहा, जजेस 2 माह की छुट्टियों पर जा रहे हैं, हम दस्तयाब नहीं होंगे। उधर नून लीगी मुतासरा ख़वातीन और अक़लियती अरकान ने क़यादत की इजाज़त से दरख्वास्तें दायर की। दरख्वास्त गुजारों में 14 ख़वातीन और अक़लियती अरकान शामिल। सियासी और कानूनी चैलेंजेस और पीटीआई पर पाबंदी का फैसला। नून लीग की मरकजी रहनुमाओं का इजलास तलब। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, वज़ीर आला मरीम नवाज और दीगर रहनुमा शरीक होंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले और इत्तेहादी जमातों के हवाले से मुशावरत होगी। वज़ीर कानून सुप्रीम कोर्ट के फैसले और पीटीआई पर पाबंदी के मुतालिक ब्रीफिंग देंगे। नवाज शरीफ का इत्तेहादियों से राब्तों का भी फैसला। कौमी असम्बली इजलास भी बुलाने का इम्कान। वज़ारत पार्लिमानी उमूर ने समरी वज़ीर आज़म को भिजवा दी। वफाकी हुकूमत का पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला। खैबर पख्तूनख्वा ने मुमकिन इक़दामात से निपटने की तैयारी कर ली।
صوبائی اسمبلی کا اجلاس آج دوپہر 2 بجے طلب۔ حکومت نے تاخیر سے بچنے کے لیے اسمبلی گورنر کو ارسال نہیں کی۔ اجلاس 40 حکومتی ارکان کی ریکوزیشن پر طلب کیا گیا۔ اسمبلی اجلاس سے وزیر اعلیٰ علی امین خطاب کریں گے۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیشی، شاہ محمود قریشی کو اڈیالہ جیل سے کوٹ لکھپت جیل لاہور منتقل کر دیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما کے خلاف لاہور میں سانحہ 9 مئی کے مقدمات زیر سماعت ہیں۔ شاہ محمود قریشی پر توڑ پھوڑ، ہنگامہ آرائی اور جلاؤ گھیراؤ کا الزام ہے۔ $190 ملین کیس، شہزاد اکبر نے کابینہ میں ایک نوٹم بند لفافے میں پیش کیا تھا۔ ایجنڈے کے حوالے سے طریقہ کار پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ سابق وفاقی وزیر زبیدہ جلال کا بطور گواہ ریکارڈ کیا گیا بیان۔ سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کا بیان بھی سامنے آ گیا۔ کہا شہزاد اکبر نے بانی پی ٹی آئی کا نوٹ کابینہ پہ پیش کرنے کا کہا، وہ حامی نہیں تھے۔ بانی پی ٹی آئی سے تصدیق کے بعد کابینہ سیکرٹری نے منظوری دی۔ معاہدے پر دستخط رازداری سے متعلق تھے۔ معاہدے کے ساتھ ایک خفیہ تحریر تھی۔ جب سپریم کورٹ کے فیصلے پر آئینی طور پر کنفیوژن ہو تو حکومت عمل نہیں کرے گی۔ سینیٹر فیصل باولا کی ریڈ زون فائل ود فہد حسین میں گفتگو۔ حکومت کے پاس اس پر عمل کرنے کے حوالے سے استثنا بھی ہے۔ آئینی بحران پیدا ہو چکا، مشکلات بڑھ گئیں۔ پی ٹی آئی والوں نے فوج کے خلاف پھر زہر اگل کر 9 مئی کے واقعات کو تسلیم کر لیا۔ اسٹیبلشمنٹ کئی دہائیوں سے دہشت گردی کا مقابلہ کر رہی ہے۔ اگر معاشی، سیاسی اور اداروں کے خلاف دہشت گردی ہوگی تو اسے بھی روکا جائے گا۔ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس 22 جولائی کو طلب۔ وزیر اعظم شہباز شریف اجلاس کی صدارت کریں گے۔ اجلاس میں وفاق اور صوبوں کے درمیان روابط کا جائزہ لیا جائے گا۔ صوبوں اور وفاق کے درمیان حل طلب معاملات پر بھی غور ہوگا۔ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کی 97ویں سالگرہ، جی ایچ کیو میں تقریب، آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی شرکت۔ چین کے سفیر اور دفاعی اتاشی بھی شریک ہوئے۔ آرمی چیف نے کہا پاکستان اور چین کے تعلقات باہمی اعتماد اور احترام پر مبنی ہیں۔ پاک فوج اور پیپلز لبریشن آرمی کے تعلقات مثالی ہیں۔ دونوں افواج کئی شعبوں میں تعاون جاری رکھے ہوئے ہیں۔ دونوں ملکوں میں آہنی بھائی چارہ قائم ہے۔ چین کے سفیر نے کہا کوئی طاقت دونوں ملکوں کے تعلقات کو متاثر نہیں کر سکتی۔ بجلی کی فی یونٹ کیپیسٹی پیمنٹ 25 نہیں 18 روپے ہے۔ سابق وزیر گوہر اعجاز کو پوری تفصیلات دی ہیں۔ وزیر توانائی اویس لغاری کی بریکنگ بیریئر ود مالک میں گفتگو۔ کہا آئی پی پیز کو توسیع نہیں دی۔ آئی پی پیز کا ایشو نہیں، نان آئی پی پیز کے معاملات بھی ہیں۔ نیلم جہلم پروجیکٹ 1 ارب میں بننا تھا جو 4 ارب میں بنا، جس کا بوجھ صارفین پر پڑا۔ کوشش ہے قرضوں کا بوجھ پاور سیکٹر سے اٹھا کر نیشنلائز کیا جائے۔ ٹیکس سے متعلق 3.2 کروڑ روپے کے 83,579 مقدمات زیر التوا۔ گزشتہ 4 ماہ میں ٹیکس ریفنڈ میں 800 ارب روپے کا فراڈ پکڑا گیا۔ تاجر دوست ایپ سے 1.5 لاکھ ریٹیلر رجسٹر ہو چکے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت 4 گھنٹے طویل اجلاس میں بریفنگ۔ اے پی آر حکام نے اصلاحات سے متعلق بتایا، وزیر اعظم شہباز شریف نے ٹیکس کیسز جلد نپٹانے کے لیے ٹریبیونلز کی تعداد بڑھانے کی ہدایت کر دی۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز نے پاکستان اسٹیل مل بند کرنے کی مخالفت کر دی۔ فیصلہ واپس لینے کے لیے صدر، وزیر اعظم، وزیر خزانہ اور قائمہ کمیٹی کو خط لکھ دیا۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز نے موقف اپنایا، اسٹیل مل بند کرنے کا فیصلہ اجلت میں کیا گیا۔ مل کی بندش کی سنگین معاشی اور سماجی نتائج برآمد ہوں گے۔ فیصلہ سازی کے عمل میں شفافیت اور مشاورت کے فقدان پر تشویش ہے۔ 90% نقصانات مالیات یا واجبات پر سود کی وجہ سے۔ ملک کے کئی علاقوں میں مانسون کی بارشیں، لاہور، گجرانوالہ، جہلم، گجرات اور منڈی بہاؤالدین، سیالکوٹ، میلسی میں بادل برسے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں رات سے وقفے سے بارش۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برسے۔ نشیب علاقے زیر آب، میاں والی میں بارش کے باعث ہر طرف پانی، ندی نالوں میں طغیانی، پانی فصلوں میں داخل۔ بلوچستان کے کئی علاقوں میں طوفانی بارشیں، ندی نالے بفر گئے۔ یوم اور دھانا سر میں بارش سے شہراب متاثر ہوئی۔
कराची में शदीद गर्मी और हफ्स बरकरार, समुद्री हवाएं भी बंद। पारा 38 डिग्री तक जा पहुंचा। गर्मी की शिद्दत 52 डिग्री महसूस हुई। शहर में गुज़श्ता 7 जुलाई की गर्म तरीन रात रही। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज कहते हैं मानसून के दूसरे स्पेल में कराची में तेज़ बारिश का कोई इम्कान नहीं। 21 और 22 जुलाई को चंद मकामात पर हल्की बारिश मुतवक्के है। कराची में आइंदा हफ्ते गर्मी की शिद्दत में कमी की भी पेशगोई। उधर कराची में हीट स्ट्रोक से मजीद 2 शहरी जाँ बहक। महकमा एंटी करप्शन ने मुअज़्ज़म जतोई की गिरफ्तारी जाहिर कर दी। रुकन कौमी असम्बली के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुजफ्फरगढ़ के थाना सदर में जेर हिरासत एंटी करप्शन ने मुअज़्ज़म जतोई को मुल्तान में रिहाइशगाह से गिरफ्तार किया था। मुजफ्फरगढ़ में पुलिस ने जमशेद दस्ती के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल और दीगर दफात शामिल। जमशेद दस्ती पर पुलिस पार्टी पर हमला करने का इल्ज़ाम। MNA अमीर सुल्तान घर पहुंच गए। अमीर सुल्तान 5 रोज़ कबल लाहौर में घर से लापता हुए थे।